बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रफ़ी शहजाद भुट्टा प्रोग्राम ख़बर नज़र में नाज़रीन खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे 15 नवंबर को होने वाले जो इलेक्शन है गिलगित बल्तिस्तान में, इसके ऊपर। और गिलगित बल्तिस्तान की अवाम की अक्सरियत जो है वो हुकूमती पार्टी जो है PTI, उसको पीपल्स पार्टी और नून लीग समेत दीगर जितनी जमातें हैं उन पर तरजीह इसलिए देगी कि वो अपने मसाइल को बहुत अच्छे अंदाज में जानते हैं, समझते हैं, उनको बाखूबी अंदाज़ा है अपने मसाइल का, और वो हमेशा उस पर गौर करते हैं, चाहे वो वहाँ के बुज़ुर्ग हों या वहाँ के नौजवान हों, और वो समझते हैं कि उनके क्या मसाइल हैं और उनका हल कैसे होना है। वो ये नहीं चाहते कि हुकूमत पीपल्स पार्टी की आ जाए गिलगित बल्तिस्तान में या नून लीग की आ जाए, और फिर कल को आइंदा आने वाले दिनों में उनके जो सेहत के मसाइल हैं, जो तालीम के मसाइल हैं, जो उनके इसके अलावा मसाइल हैं, तरक्याती कामों के मसाइल हैं, रोज़गार के जो मसाइल हैं, उस पर वो ये जवाब पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला या नून लीग के वज़ीर आला से नहीं सुनना चाहते कि देखें वफाक में तो तहरीक इंसाफ की PTI की हुकूमत है, वज़ीर आज़म तहरीक इंसाफ का है, और वो हमारी बात नहीं सुनता, हमें टाइम नहीं देता, हमें फंड नहीं देता, लिहाजा हम कुछ नहीं कर सकते। हम यहाँ पे सड़कें नहीं बनवा सकते, हम यहाँ पे रोड नहीं बनवा सकते, हम यहाँ पे गलियाँ नहीं बनवा सकते, हम यहाँ पे सीवरेज का निज़ाम नहीं बेहतर कर सकते। और सीवरेज का जो निज़ाम है उसके लिए वो पीपल्स पार्टी की दौरे हुकूमत में भी कोई काम नहीं हुआ, नून लीग के दौरे हुकूमत में भी कोई काम नहीं हुआ। वहाँ के चश्मे जो है वो गंदगी में बदल रहे हैं, घरों की सीवरेज उन चश्मों में जा रही है। आपने भी देखा होगा, GB में विज़िट किया होगा सबने, और वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं वो इस बात को बाखूबी जानते हैं, समझते हैं कि उनके पास सीवरेज का कोई सिस्टम है ही नहीं। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, उनके वज़रा, उनके वज़ीर आला अपनी मौज मस्तियों में रहे, अपनी प्रोटोकॉल में उन्होंने याशियाँ की। यही हाल नून लीग की गवर्नमेंट का रहा, उन्होंने भी जो है वो मौज मस्तियाँ की, लेकिन वहाँ पे सीवरेज का सिस्टम पे किसी ने गौर नहीं किया। वही चश्मे जिसका पानी साफ़ होता था, जिसका पानी पीने के लिए इस्तेमाल होता था, अब वह उन्हीं चश्मों में, पीछे तो चश्मा साफ़ है लेकिन मेरा घर जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ से मैंने सीवरेज जो है वो चश्मे में डाल दिया है, और मेरे से आगे जो लोग हैं उनको वो पानी सीवरेज वाला साफ़ चश्मे का पानी अब सीवरेज शुदा पानी, गंदा पानी मिल रहा है। और घर की सीवरेज में आपको पता है कि किचन के बर्तन की सफाइयों से लेके घर के टॉयलेट तक वो सारी सीवरेज उसी चश्मे में जाती है, वो आगे दरिया में आ रहा है, और दरिया में फिर इस तरह बहुत सारे घरों का आप फुजला शामिल कर ले तो दरिया की क्या हालत होगी। तो एक उनका जो सबसे बुनियादी मसला है वो सीवरेज का सिस्टम है, जिसमें नून लीग और पीपल्स पार्टी अब तक नाकाम रही है, और इसलिए जो है वो GB की जो अवाम है वो PTI को लाइक करेगी, और डेफिनेटली लाइक करेगी, क्योंकि वो ये जवाब नहीं सुनना चाहते। PTI का वज़ीर आला होगा तो कम से कम GB की अवाम को ये बात तो नहीं सुनने को मिलेगी कि वज़ीर आज़म फ़लाँ पार्टी का है वफाक में, हमें वो फंड नहीं दे रहे हैं, हमारी बात नहीं सुन रहे हैं, हमें वो टाइम नहीं दे रहे हैं, हमारे साथ मुलाकात नहीं कर रहे हैं। और इसके अलावा पीपल्स पार्टी के जलसों में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने और नून लीग के जलसों में मरियम नवाज़ ने जो बयानिया मुश्तरका जारी रखा, उसमें क्या चंद चीज़ें हैं गिनती की। एक सिलेक्टेड वज़ीर आज़म का उन्होंने राग लापा, वो पाकिस्तान में किसी भी जगह पे जलसा करें वो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म का राग जो है वो लापते हैं। हालांकि सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, इनके कौन सा वज़ीर आज़म जो है वो कभी इलेक्टेड आए हैं, वो भी पहले सिलेक्ट हुए फिर वो इलेक्ट हुए। ये लंबी बहस है, इस तरफ जाएंगे बात कहीं दूर तलक जाएगी। और इसके अलावा जो असल बात इलेक्शन की हम करेंगे कि इलेक्शन के ऊपर भी इन्होंने अभी मौजूदा मरियम नवाज़ को देखने के लिए तो बहुत बड़ा मजमा आया, और उन्होंने बड़े हौसले से बात भी सुनी मरियम नवाज़ की, लेकिन मरियम नवाज़ ने उनसे कहा क्या? अब वो इमरान खान के खिलाफ तनकीद सुनने तो नहीं आए, वो इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम सुनने तो नहीं आए थे, वो लोग सुनने आए थे मरियम नवाज़ साहिबा, वो आपको सुनने, देखने, और सुनने इसलिए आए थे, देखने तो आए थे, ये सुनने भी आए थे कि आप शायद यही समझिए कि वो सिर्फ मुझे देखने आए हैं, लेकिन वो आपको सुनने भी आए थे।
کہ یہ ہمارے مسائل کتنے، ہمارے مسائل کے اوپر یہ خاتون آگاہی رکھتی ہے، کتنا جانتی ہے ہمارے مسائل کو. لیکن افسوس کہ آپ کو نہ بریفنگ دی گئی مسائل کے، نہ آپ کو پتہ ہے ان کے مسائل کیا ہیں. اور اسی طرح بلاول بھٹو زرداری جو ہے، ان کو مسائل کا ادراک ضرور ہے، لیکن وہ بھی مسائل کے اوپر ترجیح دیتے ہیں وزیر اعظم جو پاکستان ہے عمران خان، ان کے اوپر تنقید کرنے کے لیے، ان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنے کے لیے، اور کچھ ٹائم وہ دیتے ہیں اپنے نانا کے احسانات جگانے کے لیے. حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ جب ان کے نانا جو ہیں انہوں نے گلگت بلتستان کو جو آئینی حقوق دیے تھے، تو اس ٹائم ذوالفقار علی بھٹو جو وزیر اعظم تھے اور اس ٹائم کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، ان کے آپس میں کتنے گڈ ریلیشن تھے. اور یہ ساری بریفنگ جو ہے وہ اس ٹائم کی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ہی وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے آئینی حقوق کے اوپر کام شروع کیا تھا، جدوجہد کی تھی اور سارے معاملات کیے تھے. اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ جی بی کی جو عوام ہے، گلگت بلتستان کی جو عوام ہے، وہ ان ساری باتوں کو بخوبی جانتی ہے. ان کو پتہ ہے کہ ہم نے اپنے وزیر اعلیٰ سے کل کو یہ جواب نہیں سننا کہ وزیر اعظم عمران خان ہے تو وہ نون لیگ کی یا پیپلز پارٹی کی حکومت ہونے کی وجہ سے ہمیں سپورٹ نہیں کر رہا، ہمیں فنڈ نہیں دے رہا، ہم سڑکوں کا جال نہیں بچھا سکے، اسکولوں کا نیٹ ورک نہیں پھیلا سکے. اگر آپ نے جی بی وزٹ کیا ہے، میں جی بی گلگت بلتستان کی عوام سے ہٹ کر لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، آپ گلگت بلتستان کو وزٹ کریں. وہاں پہ آپ دیکھیں کہ جو ایریاز جہاں پہ ڈیولپمنٹ ہے، وہاں پہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ پرنس کریم آغا خان کی فنڈ فراہم کرنے کی وجہ سے ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اس کے علاوہ گورنمنٹ نے خود سے کیا کیا ہے، پاکستان کی گورنمنٹ نے خود سے کیا کیا، وہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کی. جو امداد پرنس کریم آغا خان نے دی، اس امداد کے اوپر ڈیولپمنٹ کی گئی، اور بہت کم ایریاز ہیں جہاں پہ یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اس کے علاوہ باقی کوئی ڈیولپمنٹ حکومت نے اپنے پاس سے نہیں کی. اور یہ جو پیپلز پارٹی اور یہ جو نون لیگ دعوے کرتے ہیں نا بڑے بڑے، تو میرا پورے پاکستان کی عوام کو میں چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی بھی شخص میرے ساتھ آئے، میں اس کو دکھاتا ہوں کہ چند شہروں کو، لاہور، فیصل آباد، اسلام آباد، راولپنڈی، کراچی، حیدرآباد، اور اسی طرح 2-3 شہر اور ملتان لگا لے، پنجاب کے ذرا 5-7 شہر ہوں گے، سندھ کے جو ہیں وہ 2-3 شہر ہوں گے، بلوچستان کے بھی 1-2 شہر، اور سرحد میں بھی 2-3 شہر جو ہیں وہ لگا لیں. ان کے علاوہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ 71 سے پیپلز پارٹی مختلف ٹائم پہ اقتدار میں آئی 3-4 دفعہ، تو کتنی ترقی ہوئی ہے ان ایریاز میں. اور نون لیگ جو 36 سال سے سیاست کر رہی ہے، 3 دفعہ وزیر اعظم رہے میاں نواز شریف صاحب. مریم نواز صاحبہ آپ باتیں کر رہی ہیں بڑی بڑی، آپ کے والد 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں. ان چند شہروں کے علاوہ مجھے آپ پاکستان میں کسی بھی جگہ پہ کوئی ڈیولپمنٹ، کوئی ترقی دکھا دیں، کوئی بنیادی سہولت جو آپ کی گورنمنٹوں نے پہنچائی ہو وہ بتا دیں. لہٰذا بیوقوف مت بنائیں، اور نہ جی بی کی عوام آپ سے بیوقوف ہو، آپ کی باتوں سے بنے گی. وہ جانتے ہیں ان کے مسائل کیا ہیں اور ان کا حل کس نے کرنا ہے اور کیسے انہوں نے اس کو حل کروانا ہے اپنے منتخب نمائندوں سے. تو وہ بیوقوف نہیں بنیں گے، اور اکثریت جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ووٹ کرے گی، نظر یہی آ رہا ہے. اور یہ جو دھاندلی کے الزامات لگا رہے ہیں نا مریم نواز صاحبہ اور بلاول بھٹو، یہ اسی لیے دھاندلی کی باتیں کر رہے ہیں کہ کل کو ان کو بھی پتہ ہے کہ نتائج کیا آنے ہیں. انہوں نے مطلب حکومت تو وہاں پہ نہیں بن سکتی ان کی، کچھ سیٹیں جیتیں گے، اور ان کو بھی پتہ ہے کہ نتائج کیا آنے ہیں. یہ گنجائش رکھ رہے ہیں کہ ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ دھاندلی ہوگی، چیف الیکشن کمشنر اسلام آباد گئے، یہ کیا، وہ فلاں سے ملے تو دھاندلی ہوگی. تو یہ دھاندلی کے الزامات انہوں نے لگانے آئندہ بھی، اس وجہ سے جو ہے وہ ابھی بھی دھاندلی کی باتیں کر رہے ہیں. تو ان کو پتہ ہے نتائج کیا آنے ہیں، اور یہ بھی سمجھ چکے ہیں، وہاں پہ دیکھ چکے ہیں جلسے کر کے لوگوں سے مل کر. اور بلاول بھٹو زرداری تو زیادہ سمجھتے ہیں اس بات کو، کیونکہ وہ جی بی کے ہر حلقے میں وہ گئے ہیں اور وہاں پہ منت سماجت کی لوگوں کی. اور لیکن ان کو جو فیڈ بیک ملا ہے وہ یہ جان چکے ہیں کہ اکثریت عوام کی جو ہے وہ حکومتی پارٹی کے ساتھ ہے، کیونکہ وفاق میں حکومت ان کی ہے اور وہ مسائل حل کروانا چاہتے ہیں، نہ کہ اب
یہ جواب لے کر خاموشی سے بیٹھنا چاہتے ہیں. تو ناظرین، انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. رفیع شہزاد بھٹہ کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.